अस्सलाम वालेकुम। तल्ख़ व शीरी के साथ पाकिस्तान की सियासी सूरत-हाल पे और सियासतदानों का तर्ज़ अमल आने वाले इलेक्शन के हवाले से जोड़ तोड़ उस पर कुछ इज़हार ख्याल करेंगे। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान में सूबे पंजाब पे हम इस्तेकाम पार्टी अपने उरूज पे है, रवाबित कर रही है, राब्ते कर रही है। नून लीग से उनका कोई अभी समझौता नहीं हुआ इस मामले पे कि मिल के इलेक्शन लड़ेंगे या सीट एडजस्टमेंट के हवाले से। ये उनके अलीम खान ने अपना इज़हार ख्याल किया इस पे। तो इस हवाले से आज उनके अंदर पीटीआई के बड़े हुमायूं अख्तर साहब ने भी शिरकत कर ली है, इस्तेकाम पार्टी ज्वाइन कर ली है। और इसी तरीके से पीटीआई के जो बड़े कदावर रहनुमा थे टूट टूट के दूसरी पार्टियों में, इस्तेकाम में जा रहे हैं और दूसरी पार्टियों में भी जा रहे हैं। मतलब पीटीआई में अब वकील ही रहेंगे। पीटीआई की क़यादत वकला बिरादरी के जो लीडरान हैं वही करेंगे। सियासतदान शायद ही है कोई उसमें ताकतवर। तो इस तरीके के आज पीटीआई के जो रहनुमा थे उनके भी उस पे भी साइफर केस में भी फर्द जुर्म भी आयद कर दी थी उन पे आज। तो इस हवाले से पीटीआई के चेयरमैन अब गौहर खान हैं। तो चेयरमैन के हवाले से भी अगर कोई बात की जाती है तो गौहर खान का नाम आता है उसमें। अच्छा, वो बानी हो गए हैं और शायद सज़ा लगने के मुतवक्को फैसले के बाइस उन्होंने अपनों को चेयरमैनशिप से हटाया इमरान खान ने। बहरहाल पंजाब में नून लीग भी अपने जोड़ तोड़ में लगी है। नून लीग से इस्तेकाम पार्टी का अलायंस हो नहीं रहा। उसकी मेन वजह ये है कि वज़ीर आलाशिप जो है वो कह रहे हैं अगर आप प्राइम मिनिस्टरशिप लेंगे तो वज़ीर आलाशिप हमको दें, क्योंकि हमारे पास वज़ीर आला लेवल के ही तमाम यानी कि उम्मीदवार हैं, यानी कि कदावर रहनुमा है। तो इस तरीके से यानी कि ये उनका चल रहा है। पीटीआई वाले जो हैं, पीटीआई में पंजाब की सतह पे भी काम हो रहा है। वो कहते हैं कि हमें खेलने नहीं दिया जा रहा। अभी उनके शोएब शाहीन साहब बलूचिस्तान में गए थे कन्वेंशन में, तो उस कन्वेंशन में उन्होंने खिताब करना था। बलूचिस्तान से उनको किसी मुकदमे में या क्या उनको अरेस्ट करने की कोशिश की। बोले या तो गिरफ्तारी दें या आप छोड़ के चले जाएं यहाँ से। तो वो कन्वेंशन में खिताब ना कर सके तो उनको इंतज़ामी हथकंडों का वो बकौल उनके हमेशा इंतकाम लिया जा रहा है हमारे साथ। लेवल प्लेइंग फील्ड पीटीआई को नहीं दी जा रही। तो ये पीटीआई वाले इल्ज़ाम लगा रहे हैं। इस हवाले से पीपल्स पार्टी का भी मौक़िफ़ कुछ इसी तरीके का मिलता जुलता आ रहा है। पीटीआई पीपल्स पार्टी वाले भी कह रहे हैं कि हमें भी सियासत में मुकम्मल तौर पे साइड लाइन किया जा रहा है, क्योंकि नवाज शरीफ की हमेशा से ये सोच रही है कि मुझे इक़्तिदार अगर दिया जाए तो मजबूत इक़्तिदार दिया, फुल फ्लैग चारों सूबों में मेरी हुकूमत हो। ऐसा ना हो कि मैं मोहताज हूँ। जब उन्होंने फुल फ्लैग हुकूमत ली थी नवाज शरीफ, नाज़रीन आपको याद होगा, तो उन्होंने जब कहा था कि मुझे फुल फ्लैग हिमायत मिलनी चाहिए चारों सूबों से, इस तरीके का उन्होंने बयान दिया था। उसके बाद वो आर्मी चीफ से उनका इख्तिलाफात हो गए थे उस वक्त। तो ये जब वो फुल ताकत में आते हैं तो सियासतदान बकौल इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर ये हमें आंखें दिखाने लगते हैं इस्टेब्लिशमेंट को। तो इस्टेब्लिशमेंट का भी ये मौक़िफ़ है कि इस तरह के सियासतदान जब पाकिस्तान में ये सियासत में उरूज पे फुल सीटें होती हैं तो ये ऐसा करते हैं। माजी में नवाज शरीफ ने भी किया था, जैसे ज़ियाउद्दीन भट्ट साहब को आर्मी चीफ लगाने की कोशिश की थी। एक भोंडे अंदाज में उन्होंने परवेज़ मुशर्रफ को हटाने की कोशिश की थी। वो तो तारीख का हिस्सा है पाकिस्तान की सियासी। तो नवाज शरीफ साहब भी इस तरह के काम कर बैठते हैं। फिर उसके बाद इमरान खान ने भी इस तरह के काम कर दिए। अब आर्मी चीफ हमारे इस वक्त अमेरिका के दौरे पे हैं, तो वो अमेरिका के दौरे पे गए। लाजमी आर्मी चीफ जो भी हो बरतानिया अमेरिका के दौरे पे जाते हैं। बाजवा साहब भी गए थे, वो तो इमरान खान के साथ भी गए थे उस वक्त। इस वक्त पाकिस्तान के आर्मी चीफ और तमाम हसास अदारों के सरबराह तो तमाम वहाँ गए हुए हैं। तो लाजमी अहम अमूर पे अमेरिका से पाकिस्तान के दिफाई और दूसरे मामलात पे हमें जो इसकी ये है कि अफ़गान महाजरीन के हवाले से भी एक मामलात हैं, तो उस पर भी कुछ गुफ्तगू की जाएगी और अफ़गानिस्तान के हवाले से भी। नाज़रीन, खुशाइन बात यह है कि इस वक्त पाकिस्तान में सियासत में इलेक्शन की अब तारीख मुकर्रर कर दी गई है। अब तमाम ये दिसंबर के 22 से मेरा ख्याल है आखिरी तारीख 22 तारीख से 24 तारीख है, 3 दिन के 20 तारीख से 24 तारीख तक तो ये तमाम एमएनएस की फार्म जमा कर दिए जाएंगे, कागजात नामजदगी। उसके बाद जांच पड़ताल शुरू होगी उसकी। तो ये एक इलेक्शन अब यकीनी हो गया है कि इलेक्शन होंगे अपनी मुकर्ररा डेट पे। उसके अलावा जोड़ तोड़ भी अब इसमें तेज़ी आएगी जोड़ तोड़ में।
اسی حوالے سے کاف لیگ سے بھی نواز شریف صاحب نے عیادت کی تھی چودھری شہزاد کی گزشتہ دنوں اس طریقے سے، اور دوسرے اس حوالے سے یعنی کہ پیپلز پارٹی کے ذرائع یہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی کی پنجاب کی سطح پہ پی ٹی آئی سے بھی رابطہ ہونے کا امکان ہے، اور اس میں سلسلے میں اعتزاز حسن گزشتہ دنوں پی ٹی آئی کے سابقہ چیئرمین یعنی عمران خان سے بانی کے ہیں ان کو، تو ان سے ملنے اڈی اعلیٰ جیل بھی گئے تھے، تو مگر بہرحال ان کی شاید ملاقات نہیں ہو سکی۔ تو یہ اس میں اہم رول ادا کر رہے ہیں لطیف کھوسو، جن کا بنیادی پیپلز پارٹی میں یعنی کہ نوجوانی سے رہے ہیں وہ لوگ۔ یہ اعتزاز حسن بھی بڑا بوڑھے ہو گئے ہیں پی ٹی آئی میں ایک، تو یہ لوگوں کا ایک بڑا کردار ہے اس حوالے سے، پی ٹی آئی کو پیپلز پارٹی کے آئندہ الیکشن میں قریب لانے میں ان کا بھی ایک رول ہے پس منظر میں۔ تو اب ہم ناظرین اسی کوئی بات کہتے ہیں جو سامنے ہمیں اسکرین پہ نظر آتی ہے۔ بیہائنڈ دا اسکرین بہت سارے گیم ہو رہے ہوتے ہیں، اسی طریقے کے بیہائنڈ دا اسکرین بہت ساری سیاستیں، بہت سارے معاملات طے پاتے ہیں اور بہت سارے معاملات بگڑ جاتے ہیں۔ تو اسی طریقے سے سندھ میں بھی بہت سارے سیاست میں اب معاملات آئیں گے۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کو سائڈ کیا جا رہا ہے اور ایک جے ڈی اے کی شکل میں پرانے طرز پہ الباب غلام رحیم کا ایک ہم نے ماضی پچھلے گزشتہ جو ویلاگ میں پہلے کہہ چکے ہیں، ہم نے قبل از وقت بتایا تھا اس کا، جے ڈی اے کی سطح پہ ان میں واحد ارباب غلام رحیم ہے، ان کو لانے کی یہاں کوشش کی جائے گی۔ حالانکہ لیاقت جتوئی بھی اسی امید سے جے ڈی اے میں شامل ہو گئے کہ شاید مجھے وزیر اعلیٰ شپ کی ٹکٹ مل جائے، مگر بہرحال ان کو وزیر اعلیٰ مقرر نہیں کیا جائے گا، کیونکہ وہ کرپشن میں بھی ان کے ماضی میں ملوث رہے ہیں، ان کے لوگ کچھ لوگ ان پہ الزامات لگتے رہے۔ اب یہ اس حوالے سے جو یہ امید لے کے کسی پارٹی میں آ رہا ہے اس کو اب وہ نہیں دیا جائے گا، اور سندھ میں طاقتور وزیر اعلیٰ لانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کے اوپر بھی کرپشن کے الزامات ہیں، اور انہوں نے سندھ کے شہری حلقوں میں بالخصوص ایم کیو پاکستان نے اپنے یعنی کہ بہت شکایتیں کی ہیں پیپلز پارٹی کی کہ پیپلز پارٹی نے یہ کیا وہ کیا، اور کرپشن میں بہت سارے ایسی باتیں ہیں جن میں کچھ حقائق بھی ہیں کچھ یہ نہیں ہے۔ بہرحال جب تک تصدیق نہیں ہوتی تو ہم کسی کو کرپٹ نہیں کہتے، تو جب تصدیق ہوگی تو اس میں کہا جائے گا۔ مگر بہرحال ایم کیو پاکستان نے بھی اپنا ترمیم کے حوالے سے 18ویں ترمیم کے حوالے سے بڑا اہم موقف پیش کیا ہے، اور ایم کیو پاکستان نے نون لیگ سے اگر ان کا وہ معاملہ طے پا جاتا ہے اور مطلب اقتدار میں آ جاتی ہے نواز شریف صاحب، تو آپ یہ سمجھیے کہ کراچی میں جو یہ سرکاری آبادیاں جیسے کلیٹن کوارٹر، جہانگیر روڈ، مارٹن روڈ، جن کی ابھی خبر ہم نے ویلاگ میں کہی تھی کہ ان کو اخبار اور پیپروں میں چھپ چکی ہے کہ اس طریقے کی ان کو ہٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور یہ آبادیوں کو مسمار کیا جا رہا ہے، اس طرح کی افواہیں وہاں گردش میں رہی، عوام سکون برباد ہو گیا عوام کا، وہاں کا رہنے والوں کا۔ اسی طریقے کے فیڈرل کیپٹل ایریا ہے وہ بھی سرکاری آبادی، تو اس میں اگر ایم کیو پاکستان نے یہ نون لیگ اقتدار میں آ جاتی ہے تو آپ سمجھیے کہ یہ بڑے اہم مسئلے ایم کیو کیوپاکستان حل کرائے گی، کیونکہ ایم کیو پاکستان ماضی میں بھی اس میں فاروق ستار سرگرم عمل رہے، عامر لیاقت بھی رہے، اور اب یہ دوبارہ معاملہ اٹھے گا تو اس میں یہ لوگ اپنا اہم کردار ادا کریں گے۔ اور نواز شریف نے بھی ماضی میں کہا تھا کہ یہ ہم یہ آبادی کو ہم یہاں کے لوگوں کو دیں گے اور ان سے کچھ قیمت پہ پیسے دے کے اسی طریقے سے مالکانہ حقوق یعنی کہ اس طریقے کی زمین دے سکتے ہیں، تو اس طرح کے مثبت فیصلہ ان کے حق میں آ سکتا ہے۔ سرکاری ملازم ریٹائر جو یہاں رہ رہے ہیں یا ایس ٹی ایریا میں جو رہ رہے ہیں، تو یہ آنے والے دنوں میں ایم کیو پاکستان اس حوالے سے کوئی کام کرا سکتی ہے اگر نون لیگ کا اقتدار آ جاتا ہے، تو اس حوالے سے بڑے مثبت فیصلے آئندہ آنے والے دنوں میں ہوں گے، اور مزید جوڑ توڑ الیکشن کی جو ڈیٹ قریب آئے گی پاکستان میں تبدیلی آتی رہے گی، سیاستدانوں کے آپس میں جوڑ توڑ میں بہت تیزی آئے گی، اور بڑے بڑے وکٹیں بھی کورٹ کے تھرو گرنے کا امکان ہے۔ اس میں آپ کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس میں نون لیگ کے قائد ہیں نواز شریف صاحب، ان کا بھی کوئی ایسا فیصلہ آ سکتا ہے جو تمام پاکستان کے عوام کو حیران کر سکتا ہے، تو اس میں کوئی بات خارج از امکان نہیں، عدلیہ ہماری آزاد ہے۔ اس حوالے سے جو فیصلے ہو رہے ہیں آئندہ الیکشن پہ اس کے دورس اثرات مرتب ہوں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔